चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत ने चीन के साथ ताल्लुकात बहुत हद तक बेहतर कर लिए हैं और इस सिलसिले में जो कैलाश मानसरोवर यात्रा जो है ये खुल गई है। कहा जा रहा है कि तकरीबन 750 से ज़्यादा जो पिलग्रिम्स हैं उनको सिलेक्ट किया गया है फॉर दिस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड डिवाइन जर्नी। तो ये जो कैलाश यात्रा, अगर मैं इसको कहूँ, ये एक माउंटेन है कैलाश, और लेक है मानसरोवर तिब्बत के अंदर, जिसकी बड़ी स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंस है हिंदूज, बुद्धिस्ट, जैन्स और इसके साथ साथ जो है बॉन फॉलोअर्स होते हैं उनके लिए। और ये दोबारा 5 साल के बाद ये खुल गई है। पहले पेंडेमिक थी और फिर भारत और चाइना के ताल्लुकात ख़राब हो गए और अब ये दोबारा जो है वो जिसे कहते हैं ना, ये पिलग्रिम्स उत्तराखंड के रास्ते और सिक्किम के रूट्स के ज़रिए जाएंगे। So that is very significant. I just link this yatra with India and China normalization. मुझे लगता है कि ये इंडिया और चाइना की नॉर्मलाइजेशन है, ये उस वजह से ये हुआ है, अदरवाइज इट वाज नॉट पॉसिबल। और चाइनीज़ लीडरशिप जो है वो इस चीज़ को समझती है कि हमें वी नीड टू ऑफर इंडिया सम इंसेंटिव्स एंड इंडिया बिलीव्स दैट यस वी कैन हैव एन इंसेंटिव्स विद चाइना बट ओनली इन केस हमारा ओवरऑल बायलैटरल रिलेशंस बहुत अच्छे हों। अब सुनने में आया है कि ये एक वो जिसे कहते हैं ना, ये जो 750 लोग थे, ये एक कंप्यूटराइज्ड लॉटरी के लिए इनका नाम निकला। और आपने तिब्बत जाना, क्योंकि नंबर ऑफ लोग ले जाने में जो है वो मुश्किल थी और फिर इनका जारी बात है जाना ले जाना सारा करना, ट्रैवलिंग, लॉजिस्टिक, बहरहाल एनी हो 5,000-5,500 लोगों ने इस पे अप्लाई किया था। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जिसे वो कहते हैं ना, ये एक सीधी एक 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 पॉलिटिकल नॉर्मलाइजेशन है इंडिया और चाइना के बीच में, दैट इज़ द रीज़न। और ये थोड़ा सा ट्रैकिंग है इसके अंदर, हेल्थ सर्टिफिकेट्स चाहिए होते हैं, डॉक्यूमेंटेशन चाहिए होती है, तो ये थोड़ा सा बंदे को बड़ा केयरफुली पिक करना पड़ता है। बहरहाल ये करतारपुर कॉरिडोर बंद है और जो कैलाश यात्रा ये खुल गई है। समझ रहे हैं आप बात को? वो कॉरिडोर बंद है, ये यात्रा खुल गई है। तो इससे आपको पता चलेगा दैट थिंग्स आर वो डिफरेंट नज़र आएंगी आपको, कि इंडिया जो है वो इस चीज़ को समझता है कि उनके लिए जो चीज़ इम्पॉर्टेंट है दैट इज़ यात्रा। विच यात्रा? द यात्रा टू चाइना, द यात्रा टू कैलाश। बट पाकिस्तान के साथ करतारपुर कॉरिडोर बंद कर दिया। और वो जारी बात है, दैट डज नॉट मीन दैट द सिख्स कैन नॉट कम फ्रॉम अक्रॉस द वर्ल्ड। जो सिख हैं वो पूरी दुनिया से आ सकते हैं, एंड अदर देन सिख बहुत सारे लोग आते हैं। मुझे पता चला है कि बहुत सारे फॉरेनर्स पाकिस्तान में जो आते हैं तो वो इसको भी एज ए टूरिस्ट स्पॉट समझते हैं और वहाँ जाते हैं करतारपुर साहब कॉरिडोर पर। अब इंडिया का जारी बात है, ये प्राइम मिनिस्टर मोदी का फैसला है, ना हमने करना है ना उन्होंने करना है। उन्होंने जंग के दौरान इसको भी बंद कर दिया था। तो जारी बात है, एक थोड़ी सी मुश्किल तो आती है ना बात, तो फिर वो पता तो चलता है कि यार ये एक ऐसी चीज़ हुई है। तो लोग परेशान हुए हैं। अब वहाँ से जो इंडिया से लोग पाकिस्तान आना चाहते हैं करतारपुर कॉरिडोर पे, अच्छा कोई पेंडेमिक नहीं है, कोई चीज़ नहीं है, भारत और पाकिस्तान की नॉर्मलाइजेशन जो है वो हो सकती है अगर ममालिक जो है अगर करतारपुर खोल दिया जाए। लेकिन ये इंडिया साइड ने बंद किया, पाकिस्तान साइड ने बंद नहीं किया। सो इसको भी जहन में रखें कि ये इंडियंस ने बंद किया हुआ है, हमने नहीं बंद किया हुआ। हमारी तो ज़ाहिर बात है वो चीज़ हम क्यों बंद करेंगे, हमें तो फ़ायदा ही फ़ायदा है इस चीज़ का कि एटलीस्ट सिख जो हैं वो पाकिस्तान पे बहुत ज़्यादा प्रेशराइज़ करते थे कि वो खोलें इस चीज़ को, इस इलाके को डेवलप करें। तो पाकिस्तान ने खैर उस इलाके को डेवलप किया, वो सारा कुछ खोला। और अब जिस तरह ये कैलाश यात्रा जो रूट है, जैसे ये इंडिया की MEA इसमें इन्वॉल्व है, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स। और ये एक थोड़ी सी चीज़ वो होती है कि वहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट के लोगों को इन्वॉल्व होना पड़ता है। मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूँ इंडिया के अंदर या अमेरिका के अंदर जो
لوگ کرتارپور صاحب آنا چاہتے تھے وہ ان کو فیسلٹیز پرووائڈ کرتے تھے، وہ ان کو فیسلٹیز پرووائڈ کرتے تھے، ان کی ہیلپ آؤٹ کرتے تھے، ان کو وہاں سے نکالتے تھے کہ جی ٹھیک ہے آپ آئیں یہاں پہ ہم مینیج کر لیتے ہیں، ان کا خیال رکھا جاتا تھا. سو کرتارپور کوریڈور واز ایکولی گڈ ان کیس اسے کھول دیا جائے، لیکن کیونکہ پرائم منسٹر مودی کی ڈائریکشن یہ ہے کہ وہ بھارت کے پاکستان کے ساتھ چیزیں نارملائز نہیں کرنا چاہتے، وہ چائنا کے ساتھ نارملائز کرنا چاہتے ہیں. تو یہ ایک پوائنٹ میرا خیال ہے ہم سب کو بڑا کلیئرلی پتہ ہونا چاہیے کہ یہ وہ جسے کہتے ہیں نا نارملائزیشن اس کے ساتھ ہونی ہے، ہمارے ساتھ نہیں ہونی. سو بہت سارے پاکستانی ہمارے جو ہے نا وہ کہتے ہیں نہیں نہیں ہمیں جو ہے نا الرٹ رہنا چاہیے، یہ ہونا چاہیے. دیکھیں ہمارے ساتھ نہیں کچھ بھی انہوں نے نارملائزیشن کرنی، یہ نارملائزیشن انہوں نے وہیں پہ کرنی ہے. سو دیٹ از این امپورٹنٹ کیس. اور ایک طرف اگر آپ یہ دیکھیں کہ وہ ہزاروں لوگ لاکھوں لوگ جو انڈیا سے آنا چاہتے ہیں ان کے لیے چوائس بند کر دی گئی، ان کے لیے چوائس بند کر دی گئی. تو یہ ہمارے لیے ظاہری بات ہے ایک نقصان اپنی جگہ پہ، لیکن اصل نقصان تو یہ ان پلگرمز کا ہے. ٹھیک ہے نا جی، یہ ان پلگرمز کا ہے. سو یہ ایک چیز جو ہے وہ دیٹ از دیر. مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ پاکستان کو اس سلسلے میں دوبارہ کہنا چاہیے انڈیا کو کہ کرتارپور تو کھول دیں یار، کیا فرق پڑتا ہے. اس سے تو مودی صاحب کا اسٹیچر اور بڑھے گا، مودی صاحب کو تو اس کی رسپیکٹ ان کی بڑھے گی، لوگ مودی صاحب کو پسند کریں گے، لوگ مودی صاحب کی وہ جو ایک مائنڈ سیٹ ہے اس کو زیادہ اور اپریشیٹ کیا جائے گا. سو میرا خیال ہے اس چیز پہ فوکس ہونا چاہیے اور اس چیز پہ کوشش کی جانی چاہیے کہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ کی جائیں تاکہ مودی صاحب جو ہیں ان کو موبلائز کریں، ان کو پش کریں کہ سر جی سکھوں کا یہ کوریڈور کھول دیں، یہ بھارت اور پاکستان کا کوریڈور ہے، اس کو کھولیں، لوگ آتے جاتے ملتے ملاتے ہیں تو یہ ایک اچھا چوائس ہوتی ہے. بٹ ریسٹ اٹ آل ڈپینڈز آن ہم، ہم تو اس میں کچھ نہیں کر سکتے. تو لیکن کیونکہ مودی صاحب کو یہ ہے کہ میں اب چین کے ساتھ قریب ہونا چاہتا ہوں، وہ کہ امریکنس اس چیز کو ذرا پسند نہیں کرتے. میں آپ کو بات بتاؤں، یہ انڈیا جو مرضی کر لے، جیسے مرضی کر لے، اپنی جو مرضی پوزیشن اسٹیبلش کر لے، دے ڈونٹ لائک اٹ. سیدھی سی بات ہے، میں آپ کو بہت بہت کلیئر ہینڈڈ بتا رہا ہوں، وہ پسند ذرا نہیں کرتے. ٹھیک ہے، اور نہ ہی ان کو اچھا لگتا ہے یہ، وہ ان کو ان ساری چیزوں کا پتہ ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انڈیا ہمارا پارٹنر ہے اینڈ ہمارا پارٹنر ہمیں جو ہے نا وہ اس طرح ہمارے سے ڈاج نہیں کر سکتا. میں سچی بات بتا رہا ہوں، وہ سمجھتے ہیں ہمارا پارٹنر ہمارے سے ڈاج نہیں کر سکتا. بھائی صاحب ہمیں وہ یہ چیز چاہیے، وہ ڈاج نہیں ہم نے ہونے دینا پارٹنر سے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک ایسا پوائنٹ ہے جس کو میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ یہ ایک اس طرح کی چیز ہے. باقی کوئی پتہ نہیں ہے کب کسی نے، جسے وہ کہتے ہیں نا کب کس کے ساتھ کیا ہو جانا ہے کب کس کے ساتھ کیا ہو جانا ہے، کیا سچویشن ڈیولپ ہو جانی ہے، کیا ماحول بننا ہے، یہ وی ڈونٹ نو، وی ڈو ناٹ نو، وی ڈونٹ ہیو نو آئیڈیا. ٹھیک ہے جی، لیکن مودی صاحب کو اس پہ تھوڑا فوکس کرنا چاہیے، ان کو ان لوگوں کی بھی سننی چاہیے. ٹرسٹ می، اگر وہ ان لوگوں کی بھی سن لیں جو یہ جو کرتارپور آتے ہیں، تو دیٹ ول میک اے ڈفرینس. اس سے بہت زیادہ ڈفرینس بنتا ہے، لوگ بڑے خوش ہوتے ہیں. مودی صاحب کی لیڈرشپ سامنے آتی ہے، جو صحیح بات بتانی چاہیے بھائی، ان کی لیڈرشپ سامنے آتی ہے اور وہ اس لیڈرشپ کو ان کو فائدہ اٹھانا چاہیے. اپنے آپ کو ایک ایسا لیڈر جو کہ ہر طرح کے ریلیجیس گروپس کو فیور کرنا چاہتا ہے، سپورٹ کرنا چاہتا ہے، ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتا ہے. I think that is significant. It's a matter of days or matter of months or matter of years. It all depends Modi